बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर तौकीर अपने यूट्यूब चैनल पर आज एक नई चीज़ के साथ हाज़िर है। गई हुई जवानी को वापस लाने और आए हुए शबाब को तादेर कायम रखने के लिए तहकीक व तलाश करने वाले साहिबान इल्म व फ़न ने सैकड़ों नज़रिए कायम कर दिए हैं और हज़ारों नज़रिए और हक़ाइक़ अभी तह नकाब में हैं, जिनकी नकाब कुशाई आज नहीं तो कल होकर रहेगी। इन सैकड़ों नज़रियों में से चंद एक नज़रिए तो अब नज़रिया की हद से गुज़र कर हक़ाइक़ बन चुके हैं। इन हक़ाइक़ से काम लेकर जो शबाब आवर तजर्बात इंसानों और हैवानों पर अब तक किए जा चुके हैं और जिनमें से बाज़ हैरत अंगेज़ी की हद तक शानदार और कामयाब पाए गए हैं, इस बात का यकीन दिला देने के लिए काफ़ी है कि बुढ़ापा बिल्कुल अटल नहीं है, और अगर बुढ़ापा अटल नहीं है तो मौत भी अटल नहीं हो सकती, क्योंकि मौत अज़ा की उस मखसूस कमज़ोरी की वजह से वाक़या होती है जिसे बुढ़ापा कहते हैं। हादसाती अमवात मसलन कुएं में गिरकर, रेलवे लाइन के नीचे कटकर एक्सीडेंट वगैरह से मुस्तस्ना है। तबई और फितरी मौत वही हो सकती है जो हरारत गुरेज़ी और कुव्वत हयात का ज़ख़ीरा ख़त्म होने की वजह से वाक़या हो। जिस तरह रोगन के ख़त्म हो जाने से चिराग गुल हो जाता है, लेकिन पोस्टमार्टम बताता है कि अभी तक कोई ऐसी मौत वाक़या नहीं हुई। मौत सिर्फ़ उस वक़्त वाक़या होती है जब जिस्म में किसी मर्ज़ की वजह से ऐसा तग़य्युर पैदा हो जाता है जिससे कमज़ोरी पैदा होती है। इस नुक्ता निगाह से देखा जाए तो बुढ़ापा भी मर्ज़ से ज़्यादा और कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें भी मखसूस कमज़ोरी पैदा होती है जो मौत का पेश ख़ैमा है। इस मखसूस कमज़ोरी को, जिसे बुढ़ापा कहते हैं, अगर मुस्तकिल तौर पर दूर किया जा सके तो ज़ाहिर है कि ना सिर्फ बुढ़ापा ही दूर हो जाता है बल्कि मौत का अंदेशा भी कम हो जाता है। लेकिन अभी तक हमें कोई ऐसा तरीका मालूम नहीं हो सका जिससे इस कमज़ोरी को हम मुस्तकिल तौर पर दूर कर सकें। इसलिए बुढ़ापा और मौत भी इंसानी कुर्बानियों का तकाज़ा करने के लिए अभी तक हमारी दुनिया में मौजूद है। ऐसे तरीके अलबत्ता हमने मालूम कर लिए हैं जिनसे इस मखसूस कमज़ोरी को, जिसे बुढ़ापा कहते हैं, एक मुख्तसर और महदूद मुद्दत के लिए दूर या कम अज़ कम रोका जा सकता है। बाकी दुनिया बाउम्मीद कायम है। अब सवाल ये है कि मखसूस कमज़ोरी क्यों पैदा होती है जिसे बुढ़ापा कहते हैं। इस सवाल के एक से ज़्यादा जवाब हैं और इसी वजह से राइजुल वक़्त मशहूर और कामयाब शबाब आवर तरीके भी एक से ज़्यादा हैं। यहाँ सिर्फ एक जवाब पेश करना है और वो ये है कि ये मखसूस कमज़ोरी, जिसे बुढ़ापा कहते हैं, गैर कनाती वजूद की रतूबतों की तरावश की वजह से पैदा होता है। किसी भी तरीका से इन वजूद की रतूबतों की तरावश को आलम शबाब की तरावश से हमसाया कर दो और बुढ़ापे के आलम में भी शबाब के मज़े लूट लो। यूँ तो जिस्म में बहुत से गैर कनाती वजूद हैं और हर एक वजूद का फ़ेल अलग अलग है और जिस्म के लिए बेहद ज़रूरी और अहम, लेकिन जवानी पैदा करने, बरकरार रखने और वापस लाने में दो ही वजूद का बहुत ज़्यादा अहम हिस्सा है। और फिर लुत्फ़ ये कि इन ही
حدودوں کو تحریک و تقویت پہنچا دی جائے تو جسم کے باقی تمام حدود از سر نو انہی کی تحریک سے جمع ہو جاتے ہیں اور انہی حدودوں کے تعطل سے جسم کے تمام حدود پر تعطل چھا جاتا ہے۔ غیر کناتی حدود نہ صرف جسم اور دماغ ہی کو بناتے ہیں بلکہ شخصیت کو بھی بنانا بھی انہی کا کام ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک چھوٹے سے حدود سے نپولین کو اس قدر زبردست شخصیت کا مالک بنا دیا گیا تھا کہ اس کے جنگی مالکوں نے مغربی دنیا میں ایک زلزلہ سا پیدا کر دیا تھا اور اسی حدود کے زوال کے ساتھ اس کی شخصیت بھی اس قدر کمزور ہو گئی تھی کہ اس کا زوال شروع ہو گیا تھا اور اس عظیم الشان شہنشاہ کو سینٹ پلینا کے جزیرہ میں ایک قیدی کی حیثیت سے اپنی زندگی کے ایام بسر کرنے پڑے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ تعلیم، ماحول، سنہری موقع کے فوائد کے پیش نظر رکھتے ہوئے بھی پوری صداقت سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ نپولین کا عروج اور زوال اس کے غدہ نخامیہ کے عروج و زوال کے پس قدم رہا ہے۔ نپولین کے عروج کا زمانہ بھی وہی تھا جو اس غدہ نخامیہ کے عروج کا زمانہ تھا اور اس کے زوال کا زمانہ بھی وہی تھا جو اس کے حدود نخامیہ کے زوال کا زمانہ تھا اور یہ غدہ نخامیہ اس قدر حیرت انگیز اور ایک دنیا کو تہ بالا کرا دینے والا ہے، بذات خود یہ اس بری کے پھل سے زیادہ بڑا نہیں ہے، وزن میں تقریباً 5-6 رتی سمجھے۔ یہ غدہ قاعدہ دماغ میں ایک نشیب میں واقع ہوتا ہے۔ تقریباً ایک ہی عمر کے 2 مرد ہیں، پہلا جس میں غدہ نخامیہ بڑھ گیا ہے وہ دیو پیکر بن گیا، دوسرا جس میں اس غدہ کی نشو و نما اچھی نہیں ہوتی وہ ٹھکنا رہ گیا۔ اگر عمل جراحی سے اس 5-6 رتی وزن کے غدہ نخامیہ کو نکال دیا جائے تو زندگی قائم نہیں رہ سکتی۔ عورت میں اگر یہ غدہ زیادہ نشو و نما پا کر اپنی رطوبات فرازات زیادہ مقدار میں پیدا کرنے لگے تو عورت کی نسوانیت زائل ہو جاتی ہے، اس میں مردانہ پن آ جاتا ہے، چہرے پر بال اگاتے ہیں اور آواز بھی مردانہ ہو جاتی ہے جو مردوں میں خصیوں کی صورت میں ہے اور عورت میں خصیت الرحم کی صورت میں نمودار ہوتے ہیں۔ تجربات شاہد ہیں کہ انہی حدودوں پر مردانگی اور عورت کی نسوانیت کا دار و مدار ہے۔ سن بلوغت سے پیشتر مرد کے خصیے نکال دو تو اس کے داڑھی اور مونچھ کبھی نہیں آئے گی اور آواز میں زنانہ پن پیدا ہو جائے گا اور اس کے چہرے پر نسوانیت چمکنے لگے گی، اس کی قوت مردمی زائل ہو جائے گی اور وہ قبل از وقت بوڑھا ہو جائے گا۔ اسی طرح عورت کے خصیت الرحم نکال دیے جائیں تو اس میں مردانہ خصائل پیدا ہو جائیں گے اور اس کی نسوانیت زائل ہو جائے گی۔ ان چند مثالوں سے غیر کناتی حدود کی حیرت انگیز اور کایا پلٹ قوت کا اندازہ بخوبی کیا جا سکتا ہے۔ پہلے بتا چکا ہوں کہ جوانی کے پیدا کرنے، قائم رکھنے اور گئی جوانی کو واپس لانے کے تجربات کے سلسلہ میں جو حدود سب سے زیادہ اہم سمجھے گئے ہیں وہ 2 ہیں۔ پہلا حدود درقیہ یعنی تھائرائیڈ گلینڈ، دوسرا حدود تناسلی، کیونکہ اعضائے شباب کے سلسلہ میں یہی سب سے زیادہ اہم پائے گئے ہیں۔ ان کی تفصیل اگلی ویڈیو میں بیان کروں گا۔ ناظرین، اگر آپ اس رائے سے مطمئن ہیں تو اپنی رائے میرے کمنٹس باکس میں ضرور دیں اور اس کو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔